ज्वाइन करें बैरिस्टर मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून है। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आप मुझे ज्वाइन करें। बैरिस्टर साहब, मैं चाहूँगी कि आपने स्टेटमेंट सुनी होगी DGI-SPR की गवर्नेंस के हवाले से, और इस कॉन्टेक्स्ट में जो मोहसिन नकवी साहब ने पहले कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, तो DG ने कहा कि मैं इसके ऊपर कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है कि गवर्नेंस को हल किया जाए, इसके बगैर मामलात आगे नहीं चल सकते। तो इस पर आपका क्या रद्द अमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया बतूल साहिबा। देखिए, मैं अपना ज़ाती व्यू ज़रूर एक्सप्रेस करूँगा, और इसमें ये मेरा पर्सनल व्यू है कि गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए, एक इफ़ेक्टिव गवर्नेंस स्ट्रक्चर लाने के लिए सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाना काफ़ी नहीं होगा। और उसके लिए अब पूरा अगर ओवरऑल की बात करें या रीसेट की बात करें, जिस तरह कल मोहसिन नकवी साहब ने बात की, तो उसके लिए फिर आपको जो ब्यूरोक्रेसी है उसके अंदर भी रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, उस सारे सिस्टम को भी रीसेट करने की ज़रूरत है। बिकॉज वी एज पॉलिटिशियंस वे ईजी स्केपगोट्स। हमें जो है कोई चीज़ हो जाती है तो नहीं, ये सियासतदान ही ख़राब हैं, सियासतदान ने ही गलत किया है। सियासतदान का काम है पॉलिसी बनाना, और उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नीचे जो है ब्यूरोक्रेसी करती है और सिविल सर्वेंट्स करते हैं। अगर आपने सूबों के जो है मज़ीद सूबे या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बना दिए, जो कि अच्छी बात है, बनने चाहिए। आबादी का हजम इतना ज़्यादा हो गया है कि इफ़ेक्टिव गवर्नेंस और उसके साथ साथ एक इफ़ेक्टिव सर्विस डिलीवरी जो कि एक अच्छे गवर्नेंस स्ट्रक्चर में होनी चाहिए, गवर्नेंस में सिस्टम में होनी चाहिए। बैरिस्टर साहब, ये जो आपने नुक्ता उठाया रिसेंटली, और गवर्नेंस की जो शॉर्ट कमिंग्स हैं, जी, ये जो आपने नुक्ता उठाया रिसेंटली, आई स्पोक टू वन ऑफ द एजुकेशनिस्ट अबाउट इट, और उन्होंने एग्जैक्टली ये कहा कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी में चेंजेस लानी चाहिए, और जो सिविल सर्वेंट्स का स्ट्रक्चर है पाकिस्तान में वो ही इम्प्रेसिव नहीं है। बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज़ हैं जो ख़त्म हो सकती हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक स्पेसिफिक एज ग्रुप के बाद उसे आप परफॉर्म नहीं कर सकते, आप उन्हें दूसरे डिपार्टमेंट में सेट कर सकते हैं, और बेतहाशा सजेशंस थी। लेकिन क्या ये रियलाइजेशन आपकी गवर्नमेंट में है? अगर ब्यूरोक्रेसी ठीक से काम नहीं करी तो आप क्या कर रहे हैं उसको ठीक करने के लिए? देखिए, हम रिफॉर्म्स पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं, और बिल्कुल रिफॉर्म्स पे काम हो रहा है। वज़ीर आज़म ख़ुद कई कमिटीज़ को चेयर करते हैं रिफॉर्म्स के हवाले से, चाहे वो FPR के अंदर रिफॉर्म्स हो, कस्टम्स के अंदर रिफॉर्म्स हो, या दीगर जो राइट साइजिंग एंड डाउन साइजिंग है उस हवाले से काम हो। तो हमने काम जारी सारी रखा हुआ है, और ये नहीं है कि काम नहीं हो रहा। लेकिन ब्यूरोक्रेसी अगेन यू हैव टू सी के एक प्रोविंशियल ब्यूरोक्रेसी भी है और एक फेडरल ब्यूरोक्रेसी है, और इन दोनों में जो सर्विस डिलीवरी है, जो एक कह लें बेहतर सर्विस डिलीवरी या इम्प्रूव सर्विस डिलीवरी कह रहे हैं, या इफेक्टिव सर्विस डिलीवरी है, जो कि शहरी जिससे तंग होता है, जिससे बॉदर होता है, जो इफ़ेक्ट होता है शहरी जिस चीज़ से, वो सियासतदान से इफ़ेक्ट नहीं होता, वो इफ़ेक्ट होता है उस सर्विस डिलीवरी के एंड पॉइंट से। जहाँ पे मिसाल के तौर पे मैं अगर आपको दूँ एक मिसाल के पासपोर्ट ऑफिस कह लें या नादरा कह लें, वहाँ पे तो देखें ना, वो ग्रेड 16-17 के लोग बैठे हैं, वो वहाँ पे उस पॉलिसी को किस तरह इम्प्लीमेंट करते हैं ऑन ग्राउंड, और क्या उनके लिए जो सार्फिन हैं, शहरी हैं, उनके लिए आसानियाँ होती हैं या नहीं होती, या इवन के अदरवाइज़ पुलिस को देख लें, या इवन अदरवाइज़ आप कोई सरकारी दफ्तर देख लें, लोगों को दुश्वार गुजारी होती है, प्रॉब्लम्स आते हैं, इश्यूज़ हैं। लेकिन उस चीज़ को मैं जब ये बात करता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, लेकिन बैरिस्टर साहब, आप जो ये कह रहे हैं कि हम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पे गवर्नेंस आएंगे, में वो एड करेंगे, असिस्ट करेंगे। जी, आप ये यूनिट्स बनाना चाहते हैं और ये बनने भी चाहिए, हम इसमें आएंगे, लेकिन आप जिन रिफॉर्म्स की बात कर रही हैं, क्या उसका पेस इतना इम्प्रेसिव है और रिक्वायर्ड है उसी ज़रूरत के मुताबिक जिस तरीके से आप पे तनकीद हो रही है? क्योंकि अब बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है कि गवर्नेंस के इशूज़ हैं। बिल्कुल। देखें, मेरे ख्याल से ये कलेक्टिवली एज पाकिस्तानीज़ एंड एज पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स, ये हमें जो है हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इस चीज़ पे ज़िम्मेदारी से जो है आगे लेके चलें और उसमें बेहतरी लेके आएँ। और उसकी वजह ये है कि एक सूबा अगर परफॉर्म कर रहा है, और सूबा पंजाब बिल्कुल परफॉर्म कर रहा है कंपैरेटिवली, अगर बाकी सूबों से देखें उधर काम हो रहा है, एक सूबा ये पूरा ब्रंट बेयर नहीं कर सकता या पूरा बर्डन बेयर नहीं कर सकता इस तमाम चीज़ पे। इसलिए बेहतर है कि तमाम सूबों को काम करने की ज़रूरत है, तमाम सूबों को, और वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो लीडर्स हैं, वहाँ पे जो हुक्मरान हैं, और वहाँ के जो शहरी भी हैं, हम सबको पाकिस्तानी हो के, पाकिस्तानी बन के और बैरिस्टर साहब, जब मोहसिन नकवी साहब ने ये बात की तो वो सिर्फ किसी एक स्पेसिफिक सूबे को एड्रेस नहीं कर रहे थे, पंजाब के बारे में भी ये कहा गया कि वहाँ पे नौजवानों को नौकरियाँ दें, सिर्फ लैपटॉप तकसीम करने से या शॉर्ट टर्म एडवांटेजेस देने से हम
وہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ترقی جوانوں کی جو ایکچولی ہونی چاہیے، تو وہ تو پنجاب کے اوپر بھی تنقید کر رہے ہیں، اور اینڈ کمنگ فرام محسن نقوی شوڈ بی الارمنگ فار دا گورنمنٹ. آپ کو ایسا لگتا ہے؟ نہیں دیکھیں، وہ کابینہ کا حصہ ہیں اور اس حکومت کا حصہ ہیں، اسی سسٹم کا پارٹ ہیں. آئی ایم ایکچولی گلیڈ کہ انہوں نے یہ اس چیز کی طرف توجہ دلوائی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب واقعتاً کام کر رہا ہے. یہ تو ادراک سب کو ہے، اور سب اس چیز کی بات بھی کرتے ہیں اور کہتے بھی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اچھا کام ہو رہا ہے، لیکن پرابلی اٹس اسٹل ناٹ انف. اور وجہ یہ ہے کہ میں خود یوتھ کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، اور واقعتاً لیپ ٹاپ کی اگر بات کریں یا شارٹ ٹرم جو بینیفٹس ہیں اس کی بات کریں، دیر ٹولز ٹو اسسٹ اینڈ ایڈ جو معاونت کرتے ہیں یوتھ کی، چاہے وہ پڑھائی ہو، چاہے روزگار کا کمانا ہو، اینڈ سو اینڈ سو فورتھ. لیکن اس کے ساتھ میں بطول صاحبہ یہ ضرور آپ کو کہوں گا کہ واقعتاً جو ہر لیڈر ایک بڑے فخریہ طور سے کہتا ہے کہ پاکستان کا یوتھ بل جو ہے 68-69% یہ ہمارا اساس ہے، تو اس کو ان ریئل ٹرمز پولیٹیکل پارٹیز کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے، حکومتوں کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ یوتھ سینٹرک اپروچ اور یوتھ سینٹرک پالیسیز، سینٹرک مینیفیسٹوز، کیونکہ بلج کی جب بات کی جاتی ہے کہا جاتا ہے کہ یہ 70% جو ہے ملک کی آبادی لیکن یوتھ ایگزیکٹلی ہے. بیسٹر صاحب، تو پھر اس کے لیے ایگزیکٹلی، لیکن پالیسیز پھر بھی آپ بننی لوگ چاہیے، ان یوتھ کے کام لیے بھی کیا، ہونے چاہیے، یوتھ کے لیے مواقع کیا بھی کر ملنے رہے چاہیے، ہیں؟ ان کو جابز بھی ملنی چاہیے. ہاؤ؟ دیکھ، یوتھ کے لیے بالکل مختلف جو ہیں پروگرام شروع کیے ہیں پنجاب نے. میں پنجاب کی بات کروں گا، یہاں وفاق میں اگر بات کریں پرائم منسٹرز یوتھ پروگرام، اس میں بہت زبردست کام ہو رہا ہے. مختلف انیشیٹوز ہیں، مختلف جو ہیں انٹرنشپ سے لے کے فیلوشپ سے لے کے دیگر جو چیزیں ہیں اس میں کام کیا جا رہا ہے. یوتھ سینٹرک پالیسیز بنی، بٹ اٹس ناٹ انف، بیکاز ہمیں ایک نیشنل پالیسی چاہیے، نیشنل ہمیں فرنٹ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور تمام حکومتوں کو، چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی حکومت کیوں نہ ہو کسی بھی صوبے میں، ہمیں دس از واٹ وی نیڈ ٹو ورک آن. لیکن اور بیسٹر واقعتاً صاحب، آپ جو کو لگتا ہے کہ آپ شفافیت یہ میرٹ کی سنگل بات کی ہیڈڈلی جاتی ہے بطور اس گورنمنٹ کو نہیں کر سکتے؟ آپ کو آپ کے اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے یا چلنا ہوگا؟ آپ اس کو ایک نیشنل ایمرجنسی یا نیشنل کنسنسس کے طور پہ لینا چاہ رہے ہیں، اور آپ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کافی نہیں ہے، لیکن آپ کے تو بالکل. اتحادی بھی اور آپ اس پہ میں ٹرسٹ عوام نہیں کی کر رہے ہیں، آراء پھر آنا آپ یہ کیسے ضروری کریں ہے. گے؟ میں یہ بھی کہوں گا عوام کی آراء آنا ضروری ہے. عوام کو آن بورڈ لیے بغیر نہ تو ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے حوالے سے، نہ ہی جو گورننس کے شارٹ کمنگز ہیں اس حوالے سے، بیوروکریسی کے اندر جو ریفارمز ہیں اس حوالے سے، یا یوتھ سینٹرک پالیسیز اور مینیفیسٹوز بنانے سے، یہ عوام کو آن بورڈ لینا ہوگا. کیونکہ طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہے، اور عوام کی انکلوژن ہونا، عوام کی آراء آنا، وہ انتہائی ضروری ہے. یعنی کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر پاکستان میں کچھ اسٹرکچرل چینجز کرنی ہے، نئے صوبے یا چھوٹے بڑے ڈویژنس کرنی ہے، تو وہ عوام سے کنیکٹ کریں. بیسٹر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پارٹی یا اس وقت پاکستان میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، چونکہ آپ گورنمنٹ میں آپ آنسریبل ہیں، آپ کنیکٹ کرتے ہیں لوگوں سے؟ آپ لوگ تو گلگت بلتستان سالوں میں سر تب جاتے ہیں دیکھیں، جب میں اپنی الیکشن ہو، ذات اے کی جے بات کے آپ کروں گا، تب جاتے ہیں بیکاز جب الیکشنز ہوتے ہیں. میں ریپرزینٹ کرتا ہوں یوتھ کو. نہیں، میں یوتھ کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، اور میں اپنی بات کروں گا. اور اپنی بات یہ کہ میں ریزونیٹ کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ ریزونیٹ کرتے ہیں، میں کنیکٹ کرتا ہوں وہ میرے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں. بٹ دیٹس اے ویری پرسنل تھنگ، بیکاز میں اپنے حلقے میں ٹائم دیتا ہوں. میں ہر ہفتے والے دن اپنے پولیٹیکل سیکریٹریٹ میں بیٹھتا ہوں ود این اوپن ڈور پالیسی. واک ان میرے جتنے بھی کنسٹیچوئنٹس ہیں، میرے حلقے کے لوگ ہیں، چاہے وہ میرا ووٹر سپورٹر ہے کہ نہیں، وہ آتے ہیں، اپنے ایشوز ڈسکس کرتے ہیں. اور ایک ایکسیسیبلٹی ان کو پرووائڈ کرنا، ان کو ایک اپروچیبلٹی پرووائڈ کرنا کہ آپ اپروچیبل ہوں، ایکسیسیبل ہوں اور اویلیبل ہوں ان کے لیے. یہاں پہ یہ سب سے بڑی چیز ہے، کیونکہ اب دنیا ایوالو ہو چکی ہے. جب آپ کی اتنی سوشل میڈیا ایپس آ گئی ہیں، آپ وہاں پہ کنیکٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ، آپ ان پرسن کنیکٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ. اور بالکل ایک پبلک ریپرزینٹیو کا کام ہے کہ وہ اپنی عوام کے ساتھ، اپنے جو لوگ ہیں جن کی نمائندگی کر رہے ہیں لیکن ان کے بیسٹر ساتھ صاحب، رابطے یہ میں تو رہے آپ کو اور اپنے ان کے اتحادیوں کے ایشوز کو ساتھ ایڈریس کریں بیٹھ اور ان کے ایشوز سنیں. اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ پہ جو تنقید ہو رہی ہے، یو نیڈ ٹو کم اپ ود ہوم ورک سر. آپ خود جو میں بات کر رہی ہوں، آپ مجھے سیکنڈ کر رہے ہیں، No, بٹ but I think all parties need to sit together. ساری پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھنے کی ضرورت ہے سر جوڑ کے. اور بالکل محسن صاحب نے ٹھیک کہا کہ آج نہیں تو کل بیٹھنا پڑے گا. اور چاہے جتنی دیر بیٹھیں، ایک دن بیٹھیں، ایک مہینہ بیٹھیں، ایک سال بیٹھیں، بٹ ویل ہیو ٹو سٹ ٹوگیدر. اینڈ ہمیں وہ برین اسٹارمنگ کرنے کی ضرورت ہے، اور بیٹھ کے ایک کوہیسو پالیسی بنانے کی ضرورت ہے اس تمام تر ایشو کے حوالے سے، اور اس کو کس طرح ہم ایڈریس کر سکتے ہیں جو گورننس کی شارٹ کمنگز ہیں. اور گورننس یہ خالی وفاقی حکومت کی بات نہیں ہے، گورننس کی اوور آل پورے ملک کے اندر بات کی جا رہی ہے، اور مختلف صوبوں میں مختلف جماعتوں کی حکومت ہے. سو اس ایز اے ہول
अपोजिशन और हुकूमत दोनों को बैठ के इसमें संजीदगी से सोचने की ज़रूरत है, बातचीत करने की ज़रूरत है, डिलिबरेट करने की जैसे बैरिस्टर साहब DGISPR ने भी कहा कि वो अब मखसूस सरदारों से बात नहीं करेंगे या एलीट से बात नहीं करेंगे जो माजी में होती रही है, आवाम से बात करेंगे। मुझे लगता है कि इट इज़ अ वेरी पर्टिनेंट पॉइंट। ये बहुत पहले ही ये बात हो जानी चाहिए थी, बहुत पहले ही इस पे काम होना चाहिए था। अब इसमें भी आप ये देखें कि लोगों से कनेक्ट करने की बात है, जो आप कह रहे हैं वो भी लोगों से कनेक्ट करने की बात है। तो वो कब होगा नेशनल डिबेट ऑन दीज वेरी इंपॉर्टेंट इशूज़, वो कब होगा बैरिस्टर साहब? आई थिंक वेरी सून देयर शुड बी अ नेशनल डिबेट ऑन दीज इश्यूज। और बिल्कुल मैं तो देख रहा हूँ कि जल्द जो है ये जो डिस्कोर्स है ये स्टार्ट होगा और एक नेशनल लेवल पे डिस्कोर्स स्टार्ट होगा। और बिल्कुल हुकूमत जो है उसके ऊपर क्या आरा रखती है, क्योंकि मैंने अपनी ज़ाती राय आपको दे दी। अब ज़ाहिरी बात है कि वज़ीर आज़म रिफॉर्म्स में बिलीव करते हैं, रिफॉर्म्स कर भी ठीक रहे है हैं। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि ये भी उनके माइंड में होगा। वैसे तो ये नजम सेठी की किताब का नाम है, लेकिन हमारे मुल्क में इस टर्म को और भी बहुत से कॉन्टेक्स्ट में इसकी अंडरस्टैंडिंग होती है। तो क्या अभी भी सेम पेज बरकरार है? क्योंकि शहबाज शरीफ हैज़ बीन वन ऑफ द ग्रेटेस्ट पर्सन ऑन planet Earth to have the very positive working relationships in establishment in Pakistan. तो ये बहुत ही कम वज़ीर आज़म है जिनको कहते हैं कि हर दौर में वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक बहुत कॉर्डियल ताल्लुकात रहे। तो क्या अभी भी है वो? जी बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली। और जो कोऑर्डिनेशन है वो बहुत अच्छी है, बहुत ज़बरदस्त है। और ख़ुद जो है वज़ीर आज़म आपको पता है कि वो बहुत मेहनत करते हैं और उनकी मेहनत को अप्रिशिएट भी किया जाता है। और इसी हवाले से मैं ये आपको बताऊं कि जो अफवाहें जिस किस्म की फैलाई जा रही हैं या जिस किस्म की तरफ की बातें की जा रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत बहुत कंफर्टेबल है इस तमाम तर चीज़ों के हवाले से। लेकिन हमें मज़ीद जो है मेहनत करने की ज़रूरत है, मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है, चीज़ों के अंदर बेहतरी लाने की ज़रूरत है। एंड वी वर्किंग टुवर्ड्स इट। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।